अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं आफ्ताब फामड़ा आपको फामड़ा टीवी में खुश आमदीद कहता हूँ। आज मैं दहशतगर्दी के हवाले से बात कर रहा हूँ और वो अमेरिकन दहशतगर्दी ख़ुसूसी तौर पे ज़ेर बहस आएगी। सबसे पहले दहशतगर्दी की कितनी किस्में हैं। सबसे बड़ी किस्म जो है वो तो स्टेट ओन्ड टेररिज्म है, यानी रियासती दहशतगर्दी। जब एक मुल्क दूसरे मुल्क में बेजा मुदाखलत करता है, बेजा हमला करता है और वहाँ पे कत्ल व गारत करता है, ये एक दहशतगर्दी की सबसे बड़ी किस्म है, जिसमें बहुत सारे ममालिक जो है वो मुलव्वस हैं। और इसमें एक तो इसराइल है जो इस किस्म की दहशतगर्दी को प्रमोट करता है और उसने मुख्तलिफ ममालिक में दहशतगर्दी करवाई और उसके लिए उसने वहाँ के बंदे ख़रीदे। फिर अमेरिका भी एक ये काम करता है। अमेरिका ने इराक़ में हमला किया और बाद में साबित हुआ कि इराक़ में कुछ नहीं था। और वैसे भी अगर किसी मुल्क में कोई उसके मामलात हैं तो अमेरिका को ये हक़ नहीं पहुँचता कि वो वहाँ पर जाकर हमला आवर हो जाए, दूसरे मुल्कों की मदद से हमला आवर हो जाए, डायरेक्टली हमला आवर हो जाए और उस मुल्क को अपने तरीके से चलाने की कोशिश करे। जिसकी वाज़ेह मिसाल लीबिया है, इराक़ है और ज़रा पास्ट में चले जाएं तो वियतनाम है। इस तरह अमेरिका ने और बहुत सारे ममालिक हैं जहाँ पे उसने जाल बिछाया हुआ है। और होता यह है कि जो इंटेलिजेंस तंजीमें होती हैं ममालिक की, वो डबल रोल प्ले करती हैं और वो दूसरे मुल्कों के साथ मिलकर उनसे पैसे लेकर वहाँ पे दहशतगर्दी करती हैं। अपने मुल्कों में भी करवाती हैं और दूसरे मुल्कों में भी करवाती हैं। तो ये सबसे बड़ी जो किस्म है वो रियासती दहशतगर्दी की है। अब दूसरे नंबर पे कुछ छोटे ग्रोह ऐसे होते हैं मुख्तलिफ ममालिक में जिनके मुख्तलिफ मखसूस मोटिव होते हैं और वो चाहते हैं कि तमाम लोग उन्हीं के मोटिव को, उन्हीं की नज़रिए को फॉलो करें, लेकिन उनकी पजीराई अवाम में नहीं होती। तो वो क्या करते हैं, वो फिर दहशतगर्दी करवाते हैं, मुल्क को डिस्टेबलाइज करते हैं, अपने मखसूस मकासद हासिल करने के लिए वो ये काम करते हैं। अच्छा, फिर एक ऐसी दहशतगर्दी है जो मुख्तलिफ ममालिक NGOs के नाम पे, मदरसों के नाम पे, स्कूल के नाम पे और बहुत सारे नामों पे फंडिंग करते हैं और वो जिन इदारों को फंड करते हैं उनसे फिर दहशतगर्दी के काम भी लेते हैं। तो ये भी एक दहशतगर्दी की बड़ी मकरूह किस्म की किस्म है। जैसे पाकिस्तान में है, पाकिस्तान में चूँकि पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है और इसकी गुर्बत की वजह जो है वो इसके अपने जो एलीट क्लास है, जो अशराफिया है इस मुल्क की, जो इस मुल्क के वसाइल के ऊपर काबिज है, उसकी वजह से पाकिस्तान गरीब है। पाकिस्तान के वसाइल में कोई कमी नहीं है और इस वजह से पाकिस्तान में मुख्तलिफ NGOs काम करती हैं। वो NGOs अवाम में एक ख़ास शऊर पैदा करने की कोशिश करती हैं, उनकी ब्रेन वाशिंग करती हैं। और इसी तरह बहुत सारे मदरसे हैं यहाँ पे काम करते, वो मदरसे दीनी तालीम के नाम पे काम कर रहे हैं। हालांकि सऊदी अरब में ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। अगर बच्चों ने पढ़ना है तो ये स्टेट की ज़िम्मेदारी है कि वो वसाइल मुहैया करे और तालीम के ऊपर उन बच्चों को पढ़ाए और उन बच्चों को टेक्निकल एजुकेशन दे ताकि वो कारआमद शहरी बन सकें। लेकिन ऐसा नहीं है। तो ये भी एक पेनिट्रेशन ऑफ द अदर कंट्रीज़ है दहशतगर्दी के लिए। मैं इसे भी दहशतगर्दी कहता हूँ। फिर इसके अलावा जैसे अफ़गानिस्तान है, यहाँ पे अमेरिका आया और अमेरिका यहाँ पे टिक नहीं सका और यहाँ पे ये दहशतगर्दी थी, अमेरिका की दहशतगर्दी थी यहाँ पे।
لیکن افغانیوں نے امریکہ کو یہاں سے مار بھگایا، جیسے بہت عرصہ پہلے ویتنام میں انہوں نے امریکہ کو مار بھگایا تھا وہاں سے، اور اسی طرح مختلف ملکوں میں، عراق میں بھی اب امریکہ کے خلاف ہنگامے ہو رہے ہیں، لیبیا میں بھی ہو رہے ہیں اور ممالک میں بھی ہو رہے ہیں۔ اگر امریکہ اتنا ہی حق پرست ہے تو پھر کشمیر اور فلسطین کی آزادی کے لیے کام کیوں نہیں کرتا؟ وہ ان ممالک کی آزادی کے لیے کام کرتا ہے جہاں پہ عیسائی اکثریت ہے۔ بہرحال یہ ان کا اپنا ایک کام ہے۔ اب آتے ہیں امریکہ کے اندر جو دہشت گردی ہو رہی ہے۔ ابھی آج کی خبر ہے کہ ایک شہر ہے ان کا ایلین، جہاں پہ ایک دہشت گرد نے 9 لوگوں کو مار دیا، قتل کر دیا۔ اب 9 لوگوں کو قتل کرنے کی وجہ نسل پرستی ہے۔ امریکہ میں اگر دیکھا جائے تو امریکہ میں مختلف دنیا کی مختلف نیشنلٹیز وہاں پہ آباد ہیں، لیکن نسل پرستی کی جو دہشت گردی ہے یہ صرف وہاں پہ انگریز کرتا ہے۔ یہ وہاں پہ پرتگیز نہیں کرتے، فرینچ نہیں کرتے، جرمن نہیں کرتے، پاکستانی نہیں کرتے، انڈین نہیں کرتے، لیکن وہاں پہ جو انگریز نسل ہے وہ اس دہشت گردی میں ملوث ہے۔ یہ آج کا تازہ واقعہ ہے جو وہاں پہ ہوا۔ اس کا مطلب ہے کہ امریکہ میں نسل پرستی تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے۔ امریکہ دوسرے ممالک میں جمہوریت کا کہتا ہے، نسل پرستی کو ہیومن رائٹس کا کہتا ہے، لیکن اس کے اپنے ملک کی حالت جو ہے وہ انتہائی دیگرگوں ہے۔ یعنی امریکہ جو ہے وہ مختلف قسم کی، وہاں پہ باہر کسی کوئی دہشت گردی نہیں ہو رہی، یعنی امریکہ دہشت گردی کا شکار نہیں ہے باہر کے ممالک سے، بلکہ اس کے اندر دہشت گردی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے۔ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ امریکہ جیسے دوسرے ملکوں پہ الزام لگاتا ہے کہ وہ دہشت گرد ملک ہیں، جیسے پاکستان ہے، پاکستان کے اوپر الزام لگاتا ہے کہ پاکستان دہشت گردی پروموٹ کرتا ہے، حالانکہ یہاں پر ایسی بات نہیں ہے۔ پاکستان میں پاکستان تو خود دہشت گردی کا شکار ہے۔ یہاں پہ دوسرے ممالک مداخلت کر کے دہشت گردی کرواتے ہیں، اور ہم اب تک دہشت گردی کو روکنے کے لیے تقریباً 1 لاکھ کے قریب جانوں کا نذرانہ دے چکے ہیں، اور کئی 100 بلین ڈالر اس کے اوپر ہمارے صرف ہو چکے ہیں۔ یہ پاکستان کی حالت ہے۔ لیکن امریکہ میں تو امریکہ خود وہاں پہ دہشت گرد پیدا کر رہا ہے، اس کے ملک کے اندر دہشت گرد پیدا ہو رہے ہیں، اور امریکہ ان کو روکنے سے قاصر ہے۔ یا امریکی روکنا نہیں چاہتے، یا امریکی اس کو پروموٹ کرتے ہیں۔ اگر ان کے لیے پراپر ان کی اصلاح، جیسے پاکستان نے فائٹ کیا ہے ٹیررزم کو، اگر امریکہ میں بھی ایسے ہی ٹیررزم کو فائٹ کیا جائے تو امریکہ میں بھی امن ہو سکتا ہے۔ وہاں پہ تمام اقلیتیں غیر محفوظ ہیں امریکہ میں۔ یہ امریکہ کی حالت ہے۔ میں بہت ساری باتیں کہہ چکا ہوں اور کچھ نہیں کہہ پا رہا۔ بطور پاکستانی ہم پوری دنیا میں دہشت گردی کے پروموٹ کرنے والے ممالک کو یہ مراسلہ لکھیں، انہیں کہیں کہ وہ دہشت گردی کو پروموٹ نہ کریں اور اپنے ممالک میں دہشت گردی کو ختم کریں اور وہاں پہ رہنے والی اقلیتوں کو محفوظ بنائیں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔